बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। सीरत तैयबा पढ़ रहे हैं। आज जो वीडियो शेयर कर रहे हैं उसका उन्वान है आगाज़ वही। पहली वही। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई को पसंद करने लगे और इज्तिमाई माहौल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर रहने लगे, क्योंकि लोगों का बुतों के सामने सीधा करना, इंसानियत का एहतराम न करना और दीगर खराबियां जो जाहिली माशरा में फैली हुई थीं, उन सब को देख कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में इस माशरे से बेजारी पैदा हो गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा के एक पहाड़ जबल नूर की तरफ चले जाते और उसकी चोटी पर हिरा नामी गार में कई रातें गुजार देते। इसी मामूल का वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गार में थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र के 40वें साल में थे कि 17 रमज़ान मुबारक मुताबिक 16 अगस्त 610 ईस्वी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई। इस वाक़या को हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा यूँ बयान फरमाती हैं कि सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चे ख्वाब आना शुरू हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ख्वाब देखते वो सुबह की रोशनी की तरह सामने आ जाता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खलवत और तन्हाई में रहना पसंद होने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में कुछ दिनों का तोशा लेकर जाते, वहाँ इबादत करते, तोशा ख़त्म होने पर घर लौटते और फिर कुछ दिनों का तोशा लेकर चले जाते। ये सिलसिला इसी तरह चल रहा था कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक फरिश्ता आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीने से लगाया और दबाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे सख्त तकलीफ़ हुई। 3 मरतबा फरिश्ते ने ये बात और अमल दोहराया और तीसरी बार के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये आयतें पढ़वाईं। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसान मा लम यअलम। पढ़िए, उस रब के नाम के साथ जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से। पढ़िए, और यकीनन आप का रब बहुत मेहरबान है, जिसने तालीम दी कलम के ज़रिए, तालीम दी इंसान को उस चीज़ की जिसका उसको इल्म न था। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन आयात को लेकर इस हाल में लौटे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काँप रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए और फरमाया, मुझ पर चादर उड़ा दो, मुझ पर चादर उड़ा दो। उन्होंने चादर उड़ा दी, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खौफ दूर हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सारा वाक़या बयान किया और फरमाया, मुझे अपने जान की हिलाकत का अंदेशा है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, तर्जुमा, हरगिज़ नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेगा। आप रिश्तों को जोड़ते हैं, सच बात कहते हैं और दूसरों का बोझ उठाते हैं और गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च करने के लिए कमाते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं और जायज़ उमूर में लोगों की मदद करते हैं। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वर्का बिन नौफल के पास ले गए। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के चचाजाद भाई थे, बहुत बूढ़े थे, तौरात व इंजील के बड़े आलिम थे, सुरियानी ज़बान से अरबी ज़बान में इंजील का तर्जमा करते थे। सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की तस्दीक की, जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का चचाजाद भाई था। उससे कहा, ए चचा के बेटे, अपने इस भतीजे की खबर लो
वर्का ने आपसे कहा, ए भतीजे, आप क्या देखते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सामने सारा वाक़या बयान कर दिया। वर्का ने कहा, ये तो वही फ़रिश्ता है जिसको अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम पर उतारा था। ऐ काश मैं उस वक्त ताकतवर जवान हूँ, ऐ काश मैं ज़िंदा रहूँ जब आपकी कौम आपको वतन से निकाल देगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या वो वाकई मुझे निकाल देंगे? वर्का ने कहा, हाँ, कोई भी शख्स नहीं लाया उस जैसी चीज़ जो आप लाए हैं, मगर उसके साथ दुश्मनी की गई, और अगर मैं ज़िंदा रहा तो मैं आपकी भरपूर भरपूर मदद करूँगा। फिर वर्का ज़्यादा दिन ज़िंदा न रहा और जल्द ही वफ़ात पा गया, और वही का सिलसिला मौकूफ़ हो गया। दुरूस व अबर, लीडर और नबी में फ़र्क। आगाज़ वही के वाक़या में सबसे पहला दर्स ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वापस हुए इस हाल में कि दिल धड़क रहा था और घबराए हुए थे। ये फ़र्क है पैगंबर और लीडर में। पैगंबर को इसका पता ही नहीं होता कि उसे पैगंबरी मिलेगी, न ही वो इसका उम्मीदवार होता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आग लेने गए थे और पैगंबरी मिली, बरखिलाफ़ दुनिया के लीडरों के कि वो लीडरी के उम्मीदवार होते हैं, उसके हुसूल की सर तोड़ कोशिशें करते हैं, हर किस्म के हरबे इस्तेमाल करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर मुस्तशरकीन यानी मगरिब के वो रिसर्चर जो एक ख़ास ऐनक के साथ इस्लामी मौज़ूआत पर नाकदाना और मुतासबाना ज़हनियत के साथ रिसर्च करते हैं, और मुस्तग़रबीन यानी मशरिक़ के वो लोग जो इस्लाम की वही ताबीर मोतबर समझते हैं जो मगरिब से आई हो। जब सीरत नबी पर बात करते हैं तो ये अंदाज़ इख्तियार करते हैं कि पैगंबर दरअसल अपनी कौम में एक ज़हीन, बेमिसाल और अबकरी किस्म का लीडर होता है। मोअज़ात को उसके बेमिसाल कारनामों में दाखिल करने की कोशिश करते हैं। जहाँ ऐसा न हो सके तो उन मोअज़ात को कमज़ोर वाक़या कहकर इनकार कर देते हैं। पूरे बयान से ये तासुर पैदा होता है कि इसमें नबूवत व रिसालत और वही का कोई दखल नहीं, बल्कि सारा कमाल ज़हानत, होशियारी और अबकरियत का है। कोई भी आदमी अपनी ज़हानत और कारनामों के ज़रिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे तक पहुँच सकता है। ये जो है ना मगरब वाले जो रिसर्चर हैं उनका ख्याल है। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक महज एक अजीम लीडर के तौर पर पेश करना इसी इस्तशराकी ज़हनियत की अक्कासी है। सही तरीका ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अल्लाह ताला के रसूल हैं, और आपके हाथ से जो ऐसे काम हुए जिनके करने से दुनिया आजिज़ है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोअज़ात हैं। अल्लाह ताला की गैबी मदद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शामिल थी। रिसालत कसबी चीज़ नहीं जो कोई भी अपनी रियाज़त से हासिल कर ले, या कोई भी ज़हीन और अबकरी शख्सियत उसका दावा कर ले, बल्कि अल्लाह ताला का इंतखाब है। तर्जुमा: अल्लाह बेहतर जानता है जहाँ भेजे अपने पैगाम। खुदा ही जानता है कि कौन शख्स उसका अहल है कि मनसब नबुवत पर सरफराज किया जाए और इस अजीम शान अमानत इलाहिया का हामिल बन सके। ये न कोई कसबी चीज़ है कि दुआ या रियाज़त या दुनियावी जाह व दौलत वग़ैरह से हासिल हो सके, और न हर किसी
و ناقص کو ایسی جلیل قدر اور نازک ذمہ داری پر فائز کیا جا سکتا ہے۔ ترجمہ: اللہ ہی انتخاب کرتا ہے فرشتوں میں سے پیغام پہنچانے والے، اور اسی طرح لوگوں میں سے پیغمبروں کو اپنے پیغامات اور احکام پہنچانے کے لیے منتخب کرتا ہے۔ دوسرا، وفادار رفیقہ حیات کا کردار۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے گھبرائے ہوئے واپس ہوئے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھرپور تسلی دی کہ آپ کی پریشانی ختم کرنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ اس میں امت کی تمام عورتوں کے لیے یہ درس و عبرت ہے کہ ایک وفادار بیوی کا کردار یہ ہونا چاہیے کہ جب اس کا شوہر کسی خیر کے کام میں مصروف ہو تو اس کے لیے رکاوٹ نہیں بلکہ معاون و مددگار بننا چاہیے، اور اس اسباب کی دنیا میں شوہر اگر کبھی بظاہر ناکام ہو تو اس پر طعنوں کی بوچھاڑ نہ کرے بلکہ تسلی کے پھول برسائے۔ تیسرا، اسباب تسلی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی تو اس تسلی کے 5 اسباب بیان کیے۔ اول، آپ رشتوں کو جوڑتے ہیں۔ دوسرا، اور آپ لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ تیسرا، بے سہارا لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ چوتھا، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں۔ پانچواں، آپ حوادث اور مشکلات میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ ان 5 کاموں کا تعلق معاشرے اور اجتماعیت سے ہے۔ معاشرے میں ہمدردی اور اجتماعیت میں مثبت اور اصلاحی کردار ادا کرنے والا لوگوں کا محبوب ہوتا ہے۔ جب اس پر مشکل آتی ہے تو یہ تنہا نہیں رہتا۔ چوتھا، علم کی روشنی میں دوسروں کی مدد کرنا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں تو ورقہ بن نوفل نے مکمل بات سنی اور ان کے پاس پچھلی کتابوں کا جو علم تھا اس علم کی روشنی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور تائید کی، اور فرمایا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتارا تھا، اور فرمایا کہ کاش اگر میں اس وقت زندہ رہوں جس وقت آپ کو آپ کی قوم اپنے وطن سے نکالے گی تو میں آپ کی ضرور مدد کروں گا۔ اس میں ہمارے لیے درس و عبرت ہے کہ جب اللہ کسی کو علم کی روشنی سے مالا مال فرمائے اور کوئی دوسرا شخص اس کے پاس مشورہ طلب کرنے آئے تو اس کو چاہیے کہ اپنے علم کی روشنی میں اس کی مدد کرے۔ پانچواں، مایوس مت ہونا۔ ابا مخرجی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ورقہ بن نوفل سے فرمایا کہ کیا میری قوم مجھے نکال دے گی؟ تو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ جی ہاں، نکال دے گی۔ اس پر درس و عبرت ہے کہ قوم میں دعوت اور اصلاح کا کام کرنے والے کو قوم کی طرف سے بہت سی رکاوٹیں پیش آئیں گی، ان کی وجہ سے مایوسی کا شکار نہیں ہونا چاہیے بلکہ دعوت اور اصلاح کی تاریخ کا تسلسل سمجھتے ہوئے اپنے کام میں جہد مسلسل کے ساتھ لگے رہنا چاہیے۔ قرآن کریم میں جا بجا انبیاء علیہ السلام کے قصے موجود ہیں۔ انبیاء علیہ السلام کی بھی مخالفت کی گئی۔ انبیاء علیہ السلام نے صبر کا مظاہرہ کیا، مایوس نہیں ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد فرمائی۔ ترجمہ: البتہ تحقیق آپ سے پہلے بہت سے رسولوں کی تکذیب کی گئی اور طرح طرح سے ان کو ایذائیں پہنچائی گئیں، بس انہوں نے اپنی تکذیب اور ایذاؤں پر صبر کیا تھا یہاں تک کہ ان کے پاس ہماری مدد پہنچی۔ فطرت وحی، یہ پہلی وحی تھی، پھر کچھ عرصہ وحی آنا بند ہو گئی۔ اس عرصے کو فترہ یعنی وقفے کا زمانہ کہا جاتا ہے۔ فترہ کا زمانہ کتنا ہے؟ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں پر تعلیق میں 4 اقوال نقل کیے ہیں۔
2 سال 2.5 سال 3 سال، اور حافظ ابن حجر کے نزدیک راہ چند دن ہیں۔ دروس و عبرت: اس وقفے میں حکمت یہ تھی کہ پہلی وحی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو خوف اور رعب طاری ہوا تھا اس سے پرسکون ہو جائیں، اور آئندہ وحی کے لیے آپ کے دل میں شوق پیدا ہو جائے۔ فطرت وحی میں ایک عظیم حکمت یہ بھی ہے کہ اس سے اس بات کا قطعی رد اور جواب ہو گیا جو یہ کہتے ہیں کہ وحی ایک طویل غور و فکر کے نتیجے میں حاصل ہونے والا کشف تھا، اور اس کا تعلق کسی باہر کے فرشتے سے نہیں بلکہ اندرون نفس سے تھا۔ اگر ایسا ہے تو اس میں وقفہ کیوں آیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقفے کے درمیان پریشان کیوں ہوئے؟ حقیقت یہ ہے کہ وہی اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے جو اللہ تعالیٰ کی مرضی اور حکم سے آتا تھا۔ پیغمبر کی مرضی کو اس میں کوئی دخل نہیں۔ دوسری وحی۔ ترجمہ: اے چادر اوڑھنے والے، کھڑے ہو جائیے، لوگوں کو خطرناک انجام سے ڈرائیے، اپنے رب کی بڑائی بیان کیجیے، اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے، گندگی کو چھوڑ دیجیے، زیادہ معاوضے کے لیے احسان نہ کیجیے، اور اپنے رب کے لیے صبر کیجیے۔ اس وحی سے رسالت و تبلیغ کا آغاز ہوا۔ دروس عبر: پہلی وحی سے یہ معلوم ہو چکا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں۔ پھر وقفے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انسیت اور بڑھی، حتیٰ کہ دوسری وحی سے رسالت و تبلیغ کا آغاز ہوا، اور ان آیتوں میں دعوت کے کام کا طریقہ بتلایا گیا ہے۔ پہلی یا دوسری وحی کا بیان: پہلی اور دوسری وحی سے نے انسانی مقصد حیات کی تکمیل کر دی۔ تکمیل انسانیت کے لیے 2 چیزیں ضروری ہیں: علم صحیح، عمل صحیح۔ پہلا علم صحیح، دوسرا عمل صحیح۔ پہلی وحی یعنی سورہ علق میں کہا گیا ہے کہ انسانی کمال کے لیے صحیح علم شرط ہے، یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ دوسری وحی یعنی سورہ مدثر میں یہ بتایا گیا ہے کہ علم صحیح کی رفعت و بلندی کے اعتراف کے باوجود انسانیت کی تکمیل اس وقت تک ممکن ہے جب تک اس علم صحیح کے ساتھ عمل صحیح موجود نہ ہو۔ اس لیے کہ اگر علم صحیح ہے اور عمل صحیح مفقود تو اس کی افادیت معطل اور بیکار ہے، اور اگر عمل ہے لیکن علم صحیح نہیں تو وہ عمل نقصان اور خسارے کا سبب ہے۔ رشد و ہدایت اور صراط مستقیم کے لیے دونوں ہی کا وجود ضروری ہے، اور تب ہی انسان انسانیت کبریٰ اور کمال حاصل کر سکتا۔ پہلی وحی میں علم کا ذکر ہے۔ علم 3 طریقوں سے حاصل ہوتا ہے: ایک علم ذہنی یعنی وہ علم جو ذہن میں ہو، دوسرا علم زبانی یعنی وہ علم جو زبان پر آئے، تیسرا علم رسمی یعنی وہ علم جو لکھنے میں آئے۔ اب وہ علم جو ذہن میں ہو یہ ضروری نہیں ہے کہ زبان یا لکھنے میں بھی ہو۔ وہ علم جو زبان پر آئے ذہن میں خود ہوگا، وہ علم جو لکھنے میں آئے تو وہ ذہن اور زبان دونوں میں پر ہوگا۔ اسی علم کے تیسرے درجے کا پہلی وحی میں ذکر ہے، جیسے الذی علم بالقلم۔ اسی طرح اس پہلی وحی میں علم کسبی اور علم وہبی کا بھی ذکر ہے۔ الذی علم بالقلم سے علم کسبی کی طرف اشارہ ہے، اور علم الانسان ما لم یعلم سے علم وہبی کی طرف اشارہ ہے۔ دوسری وحی یعنی سورہ مدثر نے عمل نافع کی اساسی تفصیلات ظاہر کی ہیں۔ خدا کی ہستی اور اس کی ربوبیت کا کاملہ کا عملی اعتراف، ظاہری اور باطنی طہارت کی پابندی، بے غرض اور بے لوث اخلاق حمیدہ کی اساس، احسان پر استقامت اور قبول حق اور نیک عملی کے نتائج پر صبر ان آیات کا حاصل ہیں، اور یہی وہ بنیادی امور ہیں جن پر علم حق اور عمل صحیح کی تمام کائنات سمودی گئی ہے۔ اس پہلی وحی اور دوسری وحی میں داعی کے لیے اہم سبق و عبرت یہ ہے کہ جب کوئی داعی اپنی قوم کی طرف دعوت کا پیغام پہنچانے کے لیے جائے گا تو سب سے پہلے اپنے آپ کو علم و عمل سے بھرے گا۔ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقے پر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔